जी, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। 15 अगस्त को 3 साल मुकम्मल हो जाएंगे जब अफगानिस्तान में तालिबान दोबारा इक़्तिदार में वापस आए। जब तालिबान की दोबारा इक़्तिदार में वापसी हुई थी तो आपको पता है कि पाकिस्तान में कुछ हलकों ने उससे पाकिस्तान के लिए बड़ी अच्छी खबर करार दिया था, क्योंकि तसव्वुर यही किया जाता था कि जो अफगान तालिबान हैं वो पाकिस्तान के हामी हैं और जो पाकिस्तान के सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, ख़ास करके जो सरहद पार से दहशतगर्दी के वाक़यात होते हैं, वो हमेशा के लिए रुक जाएंगे। लेकिन 3 साल मुकम्मल होने के बाद अब हम देख सकते हैं कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में पहले के मुकाबले में इजाफा हुआ है। हाल ही में यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में, जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की एक मॉनिटरिंग टीम है, उन्होंने जो रिपोर्ट सबमिट की है उसमें कहा गया है कि इस वक्त कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान अफगानिस्तान में सबसे बड़ा दहशतगर्द ग्रोह बन गया है। हमारे साथ इस वक्त न्यूयॉर्क से मौजूद हैं पाकिस्तान के अक़वाम मुत्तहिदा में मुस्तकिल मंदूब एम्बेसडर मुनीर अकरम। एम्बेसडर साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम द रिव्यू में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले, गिवन दैट यू आर अ वेटरन डिप्लोमेट और सारे रीजन के इश्यूज को भी बड़ा क्लोजली आप फॉलो करते रहे हैं, अफगान तालिबान को दोबारा इक़्तिदार में आए 3 साल मुकम्मल होने को हैं, और जैसे मैंने कहा कि जब ये इक़्तिदार में आए थे तो हमारे यहाँ लोगों ने खुशियां मनाई कि शायद ये पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा हुआ है, लेकिन अब ये जो तब्दीली है अफगानिस्तान के अंदर, लगता यूं है कि हमारे गले पड़ गई है। डू यू थिंक कि ये पाकिस्तान की जो अफगान पॉलिसी है उसकी क्लियरली नाकामी है? जी, मेरा नहीं ख्याल है कि हम कह सकते हैं कि नाकामी है। हर मुल्क में जो उनकी जो पॉलिटिकल प्रोसेसेस होती हैं वो बदलती रहती हैं और इवॉल्व होती हैं, उनकी कैलकुलेशंस बदलती हैं। तो अब ये तालिबान हुकूमत जो आई है तो इनके भी अंदरूनी मामले हैं। एक यूनिफाइड पोजीशन हम नहीं कह सकते हैं। कुछ इदारे उनके हैं जो पुराने जो दहशत गर्द ऑर्गेनाइजेशन हैं, जैसे अलकायदा है, उनके साथ इनके ताल्लुकात भी थे। टीटीपी के साथ भी इनके ताल्लुकात थे। तो पाकिस्तान की कोशिश तो यही थी कि एक अमन के तहत, नेगोशिएशंस के तहत ये मामले को हम थामें, इसको हल करें और टीटीपी को न्यूट्रलाइज करें। पर उनके अंदरूनी हालात की वजह से उनकी नज़र आता है कि उनकी जो एटीट्यूड है वो एक तरफ जो आइसिल के है, जो इस्लामिक स्टेट खुरासान, उसके साथ वो जंग कर रहे हैं। अंदरूनी उनकी कंपटीशन है। और दूसरी तरफ जो टीटीपी है, जो दूसरा बड़ा वहाँ दहशतगर्द इदारा है, उसकी तरफ उनकी एटीट्यूड वो है, वो बहुत नरम है। और यानी कि काफ़ी उनकी शायद कोऑपरेशन भी है उनके साथ, आइडियोलॉजिकल एफिलिएशन है। तो ये जो एवोल्यूशन पॉलिसीज़ में आती है, तो मुल्कों की पॉलिसीज़ में ये एवोल्यूशन आती है। पाकिस्तान की कोशिश तो पहले से ये जारी रही है कि इस मसले को हम पीसफुली हल कर सकें। पर अगर वहाँ से दहशतगर्दी होती है हमारे ख़िलाफ़ तो हम उसका जवाब देंगे और दे रहे हैं। और हमारे पास ये कुव्वत है कि इस दहशतगर्दी को हम इसका मुकाबला करें। पाकिस्तान में इसको ख़त्म करने की हमारे पास कुव्वत है और इंशाअल्लाह हम करेंगे। अच्छा एम्बेसडर साहब, आपने फरमाया कि एक नरम गोशा पाया जाता है अफगान तालिबान के अंदर टीटीपी के लिए। तो नंबर वन, क्या ये हमारी मिस कैलकुलेशन नहीं थी कि हम इस चीज़ को रीड ही नहीं कर सके आज से 3 साल पहले और बड़ा हमने जश्न मनाया? और सेकेंडली, पीसफुल हमने तमाम टैक्टिक्स अप्लाई करके देख लिए, कुछ मिलिट्री प्रेशर भी किसी स्टेज पे बिल्ड किया गया, फिर भी ये मसला हल नहीं हुआ। बीइंग द परमानेंट रेप ऑफ पाकिस्तान इन यूएन, आप क्या समझते हैं कि यूनाइटेड नेशन का जो प्लेटफॉर्म है, क्या वो पाकिस्तान इस्तेमाल कर सकता है इस मसले के हल के लिए और तालिबान, जो अफगान तालिबान है, उनको कन्विंस करने के लिए कि वो टीटीपी के खिलाफ कोई एक्शन लें? जी, हमारी कोशिश पूरी जारी है। हमने एक्शन लेना है। अब जिस तरह से भी पॉलिसीज़ बदलती हैं कुछ मुल्कों की, तो तालिबान की जो पॉलिसीज़ हैं वो हम देख रहे हैं, उन्होंने कुछ बदलाई हैं।
پر افغانستان ہمارا ہمسایہ ملک ہے، اور ہم نے یہ جو دہشت گردی کا جو پرابلم ہے اس کو سالو کرنا ہے، اور ہم کریں گے. اور ہماری کوشش 3 لیولز پہ جاری ہے. پہلے تو بائیلیٹرل ہے. نیشنل ایکشن کے علاوہ جو نیشنل ایکشن ہم لے رہے ہیں دہشت گردی کے خلاف، پاکستان میں جو کراس بارڈر کو جو انفلٹریشن ہوتی ہے اس کو بند کرنے کی جو کوشش ہے وہ جاری ہے. تو ایک طرف تو ہماری نیشنل ایکشن ہے، دوسری طرف بائیلیٹرلی بھی ہم کوشش کر رہے ہیں اور طالبان کو سمجھانے کے لیے کہ یہ پاکستان کے خلاف ہے، پر یہ خطے کے خلاف بھی ہے، اور جا کے یہ آپ کے خود کے خلاف دہشت گردی اگر بڑھتی ہے افغانستان میں، تو افغانستان میں اندرونی امن نہیں آ سکتا ہے جب تک یہ دہشت گرد وہاں موجود ہوں گے. تو بائیلیٹرلی ہماری کوشش ہے، ریجنلی بھی ہماری کوشش ہے. ڈپلومیسی پوری جو خطہ ہے جس میں ہمارا ایک کنٹری پارٹائٹ گروپ ہے، رشیا، چائنا، ایران اور پاکستان کا، وہاں بھی ہماری کوشش جاری ہے. اور جو 6 نیشن نیبرز، امیجیٹ نیبرز کا گروپ ہے جس میں چین بھی ہے، تاجکستان، ازبیکستان وغیرہ، وہاں بھی ہماری کوشش جاری ہے کہ سب خطے کو ایک کنسنسس. ویسے صاحب قطع کلامی کی معذرت، مسئلہ یہ ہے کہ جو افغان طالبان ہیں وہ تو ٹی ٹی پی کو دہشت گرد سمجھتے ہی نہیں ہیں، تو جب وہ ان کو دہشت گرد مانتے ہی نہیں ہیں تو ہم یہ تینوں پلیٹ فارمز کے اوپر، تینوں فورمز کے اوپر، 3 ڈیفرنٹ ٹیئرز کے اوپر جتنا بھی پریشر ڈال لیں وہ تو مسئلہ وہیں کا وہیں کھڑا رہے گا، کیونکہ کور ہمارے لیے پرابلم ہے اور اس کو وہ کور پرابلم مانتے نہیں ہیں. دیکھیں، آپ کی پریزمپشن ہے کہ ہم ان کی پالیسی بدل نہیں سکتے. ہماری یہ پریزمپشن نہیں ہے. جو بھی حکومت ہوتی ہے، طالبان کی ہو یا کوئی اور حکومت ہو، اس کو ڈپلومیسی کے تحت ان کی پالیسی بدلنے کی کوشش جاری ہوگی اور جاری ہے. یہ ہم نیشنل لیول پہ کریں گے، بائیلیٹرل لیول پہ کریں گے، ریجنل لیول پہ کریں گے اور انٹرنیشنل لیول پہ کریں گے. یہاں بھی ابھی جو مانیٹرنگ رپورٹ آئی ہے وہ بھی ایک ویلیڈیشن ہے پاکستان کی پوزیشن کے لیے، اور پوری انٹرنیشنل کمیونٹی میں ہم نے کنسنسس یہ بڑھانا ہے کہ دہشت گردی کی یہ جو معاملہ ہے افغانستان میں، اس کو ہم نے حل کرنا چاہیے، اس کو پرائیورٹی دینی چاہیے. اور جو افغانستان کے ساتھ جو کچھ انٹرنیشنل کمیونٹی کی انگیجمنٹ ہوتی ہے، ان کی ریکگنیشن ہوتی ہے، جو سینکشن لگی گئی ہیں افغانستان جو طالبان کے اوپر جو سینکشنز ہیں ان کے ہٹانے کا جو مسئلہ ہے، یہ سب مسئلے جب حل ہو سکتے ہیں کہ جب دہشت گردی کے خلاف افغان جو حکومت ہے، جو انٹرم گورنمنٹ ہے، اس نے ایکشن لینا ہے. امبیسڈر صاحب، اگین قطع کلامی ہو رہی ہے. یہاں پر آپ نے ریجن کی بھی بات کی. اچھی طرح سے مجھے پتا ہے کہ جب آبویسلی افغانستان کے اندر جو بھی ڈیولپمنٹس ہوئیں اور طالبان کے آنے کے بعد ایک ریجن کے اندر کنسنسس تھا. آپ نے چین، رشیا، سینٹرل ایشین سٹیٹس کا ذکر کیا کہ آگے کیسے بڑھنا ہے، اگر ریکگنائز بھی کرنا ہے تو سارے مل کے فیصلہ کریں گے. بٹ ان ریسنٹ ٹائمز ہم نے یہ دیکھا، مثلا چین نے اپنا فل ٹائم جو سفیر ہے وہ کابل میں اپوائنٹ کیا، جو طالبان اپوائنٹڈ جو امبیسڈر تھا اس کو چین نے ایکسیپٹ کیا. پھر جو روس ہے وہ طالبان کو بھی دہشت گردوں کی جو فہرست ہے اس سے نکالنے کی وہ بات کر رہا ہے، اور ہر ملک اپیرنٹلی لگتا ہے کہ اپنی اپنی جو پالیسی ہے افغانستان کے حوالے سے وہ پرسو کر رہا ہے. ڈو یو تھنک کہ جو ریجنل کنسنسس افغانستان کے اوپر ایک ٹائم پہ تھا وہ اب ٹوٹتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ یہ دیکھیں، ریجنل کنسنسس اب تک ہے. آپ نے جو یہ ذکر کیے کہ ڈپلومیٹک ایکشنز جو لیتے ہیں، وہ تو ہمارے یہاں بھی طالبان کے ریپرزینٹیو بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ اوپر نیچے جو ڈپلومیسی کی جو نائسٹی آپ نے جس کی ذکر کی ہے، اس سے یہ نہیں کنکلوژن آپ لے سکتے ہیں کہ جی پالیسی بدل گئی ہے. سب جو خطے میں جتنے ملک ہیں وہ سب چاہتے ہیں کہ جو دہشت گردی کا جو ان کو فکر ہے، جو کنسرن ہے، اس کو ایڈریس کیے جائے. اب دوسری طرف سے کس طرح سے وہ ایڈریس کیے جائے کہ طالبان کو کچھ ہم نے پریشر ڈالنا ہے، کچھ انسینٹیو دینی ہے، کس طرح سے ہم نے ان کی پالیسیز بدلنی ہے، اس کے اوپر تو فیصلے ہوتے رہتے ہیں. اور یہ کنکلوژن میں نہیں اس پہ پہنچا ہوں کہ جی پالیسی بدل گئی ہے. پالیسی
प्रायोरिटीज एम्बेसडर साहब वक्त हमारे पास कम है. आई वुड आस्क के 30 सेकंड्स में ये जो सारी कॉम्प्लिकेशंस हैं, डू यू थिंक कि आप देख रहे हैं कि अफगान तालिबान की जो इमीडिएट कोई इंटरनेशनल रिकग्निशन नजर होती आ रही है, या स्टेटस को विल प्रिवेल? जी, मेरे ख्याल में फॉर द मोमेंट स्टेटस को विल प्रिवेल. इंटरनेशनल कम्युनिटी की जो प्रायोरिटीज हैं उनको अफगान तालिबान को अकोमोडेट करनी पड़ेंगी. जो अफगान तालिबान की जो प्रायोरिटीज हैं, इकोनॉमिक रिवाइवल है, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस है, कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स है, उसको रिस्पांस इंटरनेशनल कम्युनिटी ने करना है. नॉर्मलाइजेशन बढ़ानी है अफगानिस्तान में, तो ये डिप्लोमेसी चलेगी. फिलहाल मेरे ख्याल में जो ख्वाहिश होती है कि जी बिल्कुल इमीडिएट रिजल्ट्स आएँ, डिप्लोमेसी में ऐसे नहीं होता है. स्ट्रेटेजिक पेशेंस करनी पड़ती है. अपनी इंटरेस्ट को देखकर स्ट्रेटेजिक पेशेंस के तहत, अब ये देखें आप, ये 1267 रिपोर्ट है, ये फर्स्ट स्टेप है कि हमारी पॉलिसी को बिल्कुल इंटरनेशनल कम्युनिटी ने वैलिडेट किया जो हम कह रहे हैं. तो ये भी एक स्टेप है. वक्त की किल्लत है. बहुत शुक्रिया, आपने अपना वैल्यूएबल इनपुट दिया. न्यूयॉर्क से यूएन में परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं, उनके वेटरन डिप्लोमेट. प्रोग्राम द रिव्यू से इतना ही. कामरान यूसुफ और शहबाज राना को अब इजाजत दीजिए. अल्लाह हाफिज.